मसीह में तमाम देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से सलाम पहुँचे। जैसा कि आपको पता है कि हमने एक मसीह चैनल का आगाज़ कर लिया है, तो आप लोगों से दरख्वास्त है कि आप इस चैनल को देखें, सुनें, शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करें। खुदावंद आपको बरकत दे। प्रेज़ हालेलुया। खुदावंद में आप सबकी सलामती हो और खुदा पाक रूह के लिए जोरदार तालियां बजाएं। प्रेज़ हालेलुया। यकीनन हम सब ने प्रेस्टिज के वसीला से बरकत को रिसीव किया है। आमीन। और आप सबके चेहरे बता रहे हैं कि यहाँ पर पाक रूह उतरा हुआ, और पाक रूह की हजूरी जब चेहरे बदलना शुरू हो जाते हैं, जब खुदा मूसा के रूबरू हुआ तो मूसा का चेहरा बदल गया। आमीन। और जब खुदावंद का पाक रूह कलीसिया में जुम्बश कर रहा होता है, कलीसिया के चेहरों से पता चलता है कि रूह कुद्दस यहाँ उतरा है। आमीन। जोरदार तालियां बजाएं पाक रूह के लिए, वो जो यहाँ पर मौजूद है। और आज हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे रूहानी जंग। आमीन। और ईमानदार खुदा के लोग, परस्तार, ढोलक बजाने वाले, हर एक वो शख्स जो खुदा की खिदमत में, चाहे वो चर्च कलीसिया के अंदर जूतियां उठाने वाला है, वो भी रूहानी जंग के आलम में है। आमीन। खादम जो चर्च का लीडर है, उस सबसे छोटी सी छोटी खिदमत अंजाम दे रहा है, वो रूहानी जंग में है। उसके बाद हर वो ईमानदार जो यीशु मसीह पर ईमान रखता है, यीशु मसीह की प्रस्तिश करता है। कितने यहाँ पर ईमानदार हैं? शुक्रगुजारी करें, आप सब ईमानदार हैं क्योंकि यीशु मसीह के खून से खरीदे हुए हैं। आमीन। और आप सब के सब रूहानी जंग की हालत में हर वक्त हर लम्हा रहते हैं, क्योंकि किताबें मुकद्दस बयान करती है कि हमारी जो जंग है वो खून और गोश्त की नहीं है। हम पूरी जिंदगी खून और गोश्त की जंग लड़ते लड़ते रूहानी जंग हम हार जाते हैं। अक्सर बात यही हो रहा है, लोग खून और गोश्त की जंग लड़ते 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 दुनिया छोड़ गए हैं। वो जंग तो जीती नहीं गई और रूहानी जंग भी हार चुके। और यहां पर खुदा का बंदा बड़ी दिलेरी के साथ सिखाता, और उनको दिलेर करने के लिए, उनकी तरबियत करने के लिए, उस वक्त भी कलीसिया के अंदर ये मामलात होते थे। और ये हवाला जब हम सीखेंगे इफिसस की कलीसिया के नाम मुकद्दस पौलुस ने जो खत लिखा, उसमें ये सारी की सारी डिटेल है। उसके 6 बाब में से हम सीखेंगे। और किताबें मुकद्दस मेरी रहनुमाई के लिए और आपकी रहनुमाई के लिए क्या फरमाती है, उसका 6 बाब और उसकी 10 आयत में से हम सीखना शुरू करेंगे। यहां पर जब कलीसिया कुछ ना कुछ काम सर अंजाम दे रही थी, तो उनके अंदर भी ऐसी बातें हो रही थी जो आज की कलीसिया के अंदर भी हैं। वो चल रहे थे मसीह यीशु के साथ, लेकिन कहीं ना कहीं उनके अंदर कुछ ना कुछ गड़बड़ होना शुरू हो जाती थी। और मुकद्दस पौलुस यहाँ पर इसीलिए उनको सिखाते हैं, और खुदा अपने बंदा पौलुस पर कलाम नाजिल करता है कि लिख, और फिर वो खत के जरिए से उनको समझा रहा है। कलीसिया के अंदर जब हलचल मचना शुरू हो जाती है तो खुदा अपने खादमों को खड़ा कर देता है। और ये बात 100% है, जिस चीज की आपको जरूरत होती है आप उसके लिए मेहनत करते हैं। आमीन। और कलीसिया को रूहानी तौर पर जिस कलाम की जरूरत होती है, खुदा वही कलाम अपने खादमों के वसीला से नाजिल करता है। आमीन। आए मेरे साथ, सबने निकाल लिया हवाला, कोई भी पढ़ने में रहनुमाई कर सकता है।
आमीन। आमीन। कितने लोगों को समझ आई? सबको? गर्ज क्या करो जी? खुदावन में और उसकी कुदरत के जोर में क्या बनो जी? मजबूत बनो। पहली बात, मजबूत किस में बनना है? उसकी कुदरत के जोर में। आमीन। अपने जोर में नहीं, खुदावंद यीशु मसीह जो हमें कुव्वत देता है उसके जोर में क्या बनना है हमें? सबको मजबूत बनने की जरूरत है। कलीसिया को, पासबान को, मुबश्शिर को, एल्डर को, डीकन को, सबको मजबूत बनने की जरूरत है। आगे बढ़े जरा जल्दी से। सॉरी यार नहीं यार, आगे लिखा है खुदा के सब हथियार क्या करो? सब हथियार किसके बांधने हैं? खुदा के हथियार। अब हमारा जो टॉपिक है कि रूहानी जंग, हर ईमानदार रूहानी जंग की हालत में है। और यहाँ पर मुकद्दस पौलुस फरमाते हैं कि खुदा के सब हथियार क्या कर लो जी? बांध लो। और मुकाबला किसका करना? चाचे, ताए, मामे, फूफी का? इब्लीस का मुकाबला करने की। और उसके साथ मुकाबला के लिए हथियार कौन से हैं? खुदा के सब हथियार बांध लो। आमीन। प्रेज। और इब्लीस के मुकाबला में कायम रह सको। आमीन। अब यहां पर हम रुकेंगे थोड़ी देर। यहां पर 11वीं आयत ऊपर हमें मिलता है कि खुदा की कुदरत में क्या बनो जी? मजबूत बनो। और ये कलीसिया को मजबूत कर रहे हैं मुकद्दस पौलुस। जब कलीसिया के अंदर किसी भी बात पर हलचल मचना शुरू हो जाती है, जब कलीसिया के अंदर कोई ना कोई रुकावट आना शुरू हो जाती है, फिर खुदा कलाम फरमाता है। और यहाँ पर इफिसस की कलीसिया के अंदर ये बातें हो रही थी। जब हम इसके 5वीं आयत को पढ़ते तो वहां पर हमें सारी डिटेल मिल रही है। जो थोड़ा सा भी काम करता था वो दिखाता था कि मैं काम कर रहा हूं। किसी ने कोई भी खुदा के लिए छोटा सा भी काम कर दिया, वो दावा कर रहा है कि मैं काम कर रहा हूं। फिर मुकद्दस पौलुस उनको सिखा रहे, जो कुछ भी करते हो इंसानों को खुश करना से ना करो। किन्हों खुश करना से? खुदा को खुश करने के लिए वो थोड़ा सा भी काम कलीसिया में करते थे, खुदा के लिए कुछ ना कुछ करते थे, तो वो दावा करते थे, जतलाते थे। और आज भी कलीसिया के अंदर ये बातें पाई जा रही हैं। आज भी कलीसिया के अंदर इन बातों को खुदा गौर से देख रहा है। और इन बातों को खत्म करने के लिए हमें इस कलाम को अपनी जिंदगी के अंदर लेना है। जब हमारी सोच, हमारे ख्याल ये होंगे कि हमने जो कुछ भी करना है खुदा के लिए करना। आमीन। और कलीसिया के अंदर अगर किसी ने किसी को पानी भी पिलाया, वो भी जतला रहा कि मैंने इसको पानी पिलाया। और आज भी कलीसिया के अंदर अगर कोई शख्स किसी को पानी पिलाए तो बड़ा जतलाएगा, दसेगा, पादरी साहब मैं खुद दोनों पानी पिया, मैं खुद की चुकी जी। तो हाँ शायद देखा नहीं है, लेकिन मैं तुम दस ये कलीसिया के अंदर बातें पाई जाती हैं। और आज की कलीसिया के अंदर भी ये सारी की सारी बातें हैं। थोड़ा सा भी काम करना है, वो जरूर जतलाने के माने कुछ काम किया। आमीन। इस बात पे आप एग्री हैं? होता है सर ऐसा? थोड़ा सा भी कोई काम कर रहा है तो वो जतलाएगा। इसलिए यहाँ पर मुकद्दस पौलुस फरमा रहे हैं कि तुसी आपस ही जंग करते रहते हो, आप आपस ही की जंग में बंधे हुए हो। वो उनको सिखाते कि जो कुछ भी करते हो खुदा वास्ते कर रहे हो, कोई किसी इंसान वास्ते कुछ नहीं कर रहे। तुम जो कुछ भी करो ये जानकर करो कि खुदावन के लिए कर रहे हो। आमीन। इसीलिए वो अगली आयत में लिखता है कि गर्ज खुदावन के सब हथियार क्या करो जी? बांध लो। और खुदा के हथियार क्या है? बारी बारी थोड़ा थोड़ा सा बताएंगे जी। दुआ करना, खुदावन का कलाम, सच्चाई पर कायम रहना। आमीन। सब बातें ठीक है। दुआ करना भी और कलाम पढ़ना भी, कलाम सुनना भी, क्योंकि कलाम सुनने से पैदा होता है, सुनना कहाँ से?
اگر آج تک پاکستان کی کلیسیا کے اندر ایمان پیدا نہیں ہو، انہیں کلام نہیں سننا پسند نہیں کرتا۔ جو کلام سنتا اس کے اندر ایمان پیدا ہوتا ہے، جب ایمان پیدا ہوتا ہے معجزہ بھی پیدا ہونا شروع ہوتا ہے۔ آمین۔ کیونکہ کلام کے اندر قدرت ہے، اور ایمان کے سبب سے شفا اور کوئی دوسرا حل نہیں ہے۔ آمین۔ اب یہاں پر سچائی، پہلی بات جو خدا کا سب سے اچھا ہتھیار ہے وہ سچائی ہے کلیسیا کے اندر، کیونکہ یہاں پر لکھا ہے خدا کے سب ہتھیار باندھ لو۔ آمین۔ ایک بھی ہتھیار چھوڑنا نہیں۔ اگر میں سچ بول رہا تو میں بری نگاہ نہ کسی نو دیکھ رہے تو میں ایک ہتھیار چھوڑ دیتا ہے۔ اور ہم جنگ کی حالت میں ہیں، جب ہم روحانی جنگ لڑ رہے ہیں، اور کلیسیا کو یہ بڑی ضروری اور اہم باتیں ہیں کہ ہتھیار ہمارے پورے ہونے چاہیے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی سپاہی جنگ کے لیے نکلا ہے، اس نے گولیاں بھی لی ہیں، بیگ بھی لے لیا ہے، سارا کچھ اس نے تیار کر لیا، لیکن اپنی گن وہ گھر بھول گیا۔ وہ جا کر جب بارڈر پر لڑے گا وہ جنگ جیتے گا۔ ہاں جیتے گا تو ان کی وہ ہار جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ اپنا ہتھیار وہ گھر چھوڑ کے جائے گا۔ ساری کی ساری چیزیں اس کے پاس ہیں، لیکن ایک کمی ہے، وہ اپنی گن گھر بھول چکا ہے۔ وہ بارڈر پر جنگ کر رہا ہے، لیکن گن کے بغیر جا کر وہ جنگ لڑنے کی کوشش کرے گا، لیکن وہ ہار جائے گا کیونکہ اس کے پاس ہتھیار نہیں۔ اور آج بھی کلیسیا دعا کر رہی ہے، پریئر کر رہی ہے، لیکن سنوائی نہیں ہو رہی۔ اور اس نے کہا کہ پہلے جب قربان گاہ پر آئے تو کیا قربانی کے لیے تو کیا وہاں پر کر؟ ہاں یہ بڑا مشہور حوالہ ہے۔ جب تو قربان گاہ پر آئے تو تجھے وہاں پر یاد آئے کہ میرے بھائی کو مجھ سے کچھ شکایت ہے، تو اپنی نظر، اپنی قربانی وہیں چھوڑ کر پہلے جا کر اپنے بھائی سے کیا کر؟ صلح کر۔ اور معافی مانگنا اور معاف کرنا سب سے مشکل بات ہے۔ معافی مانگنا اور معاف کرنا کیا ہے؟ بہت مشکل ہے۔ نہ تے معافی منگنا تے اللہ معافی مانگ رہا، تے معاف کرنا تے اور ایٹیٹیوڈ دکھاتا ہے۔ جب ہمارے گناہ سب کے سب یسوع نے معاف کیے ہیں، اور یہ پہلا ہتھیار ہے ایماندار کی زندگی میں۔ آج ایماندار سب سے زیادہ اکڑو ہے۔ ایماندار سب سے زیادہ کیا ہے جی؟ اکڑو، خودی، میں۔ اور اس نے کہا اگر کوئی میرے پیچھے آنا چاہے تو چندے اور ہدیے دے تو میرے پیچھے دوڑتا رہے۔ ایسا ہی ہے۔ سب سے پہلے کیا کریں؟ اپنی خودی۔ آمین۔ خودی سے مراد میں، کہ میں سب کچھ ہوں، دوسرا کوئی بھی نہیں۔ جو صرف اپنی طرف متوجہ لوگوں کو کرتا ہے کہ میں ہوں، دوسرا کوئی نہیں جے۔ یہ بھی ہتھیار ہے۔ یہ بھی کیا ہے؟ ایک معاف کرنا اور معافی مانگنا، اور دوسرا اپنی خودی کو ختم کرنا اندر سے۔ یہاں پر یہ جب باتیں ہوئی، مقدس پولس اس خط کے ذریعہ ان کو بیان کر رہا، لکھ رہا ہے کہ تم آپس کی جنگ چھوڑ کر، آپس کے مسئلے مسائل چھوڑ کر ابلیس کا مقابلہ کرو۔ آمین۔ اور ابلیس کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں اپنی طاقت سے کرنا ہے نا؟ ایسا ہی ہے۔ اس نے کہا بس خدا کے تابع ہو جاؤ اور ابلیس کا، اور وہ وہاں پر ٹھہر جائے گا۔ ہاں کیا کرے گا؟ بھاگ جائے گا۔ جب کلیسیا خدا کے تابع ہو جائے گی، جب کلیسیا خدا کے تابع، خدا کی وفادار ہو جائے گی، ابلیس کے تمام منصوبے جو آپ کے خلاف ہیں وہ آہستہ آہستہ بھاگنا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ یسوع نے جو کہا ہے وہ کر کے دکھاتا ہے۔ اور جب کلیسیا ایمان میں مضبوط ہو کر خدا کے تابع ہو جائے گی، آپ کی بیماریاں، آپ کی مشکلات، بے روزگاری، ہر وہ پریشانی جو ابلیس نے لگائی ہوئی ہے وہ ساری کی ساری بھاگنا، یہ بھی ہتھیار ہے۔ آمین۔ کیونکہ خدا کے سب ہتھیار باندھ لو۔
ایک بھی ہتھیار چھوٹنا نہیں چاہیے. اگر کسی نے ساری شریعت پر عمل کیا, ایک بھی حکم اس نے توڑا تو اس نے کیا کیا؟ ساری شریعت. اگر آپ نے سارے کے سارے ہتھیار لے لیے ہیں, اپنے اندر سے ابھی تک خود ہی کو ختم نہیں کیا, تو آپ کی دعا پھر بھی سنی نہیں جائے گی. اور اگر آپ دعا میں ہیں, اپنے بھائی کو معاف نہیں کر رہے, آپ کی دعا پھر بھی سنی نہیں جائے گی. کیونکہ اس نے کہا جیسے میں نے تمہارے قصور تم بھی کیا کرو, کن کے؟ دوسروں کے. آمین آمین. اور ایک جگہ پر لکھا مرکز کی انجیل میں, جب تم دوسروں کے قصور معاف کرو گے تو خدا تمہارے بھی قصور معاف کرے گا. آمین. یہ بھی ہتھیار ہے, اور خدا کے سب ہتھیار باندھنے ہیں. اور اگر ساری باتیں ہیں, 4 چیزیں میرے اندر ہیں, جھوٹ میری زندگی کے اندر ہے, تو پھر بھی میری دعا رک سکتی ہے. پھر بھی میں جب خدا کے حضور میں آؤں گا تو کہیں نہ کہیں مجھے فیل ہوگا کہ یہ بات میری زندگی کے اندر ہے. اور ابلیس کا جو مین مدعا ہے وہ جھوٹ پر ہے. اور یسوع نے کہا پر کہ وہ جھوٹوں کا کیا ہے؟ جھوٹوں کا. اور اگر کلیسیا آج ابھی تک جھوٹ کے ساتھ بھری ہوئی ہے تو انہوں کا باپ خدا نہیں, ان کا باپ ابلیس ہے, کیونکہ وہ خود بھی جھوٹا اور اس کے بچے بھی جھوٹے. ایسا ہوتا ہے جدو اکثر دنیا داری دی مثال ہے, کسی نے میلے تو کہنے سارے کام اپنے پیو وغیرہ کر رہے ہیں, ادا پیو بھی انج کرتا ہوں. اکثر جب ہم دیکھتے ہیں جیسے یہاں پر لوگ بیٹھے ہیں جن کی ایج 20-50 سے غالباً ہے, جب یہ دیکھتے ہیں اپنے دوستوں کو اور ان کی آگے اولاد کو, کہتے تیرا پیو بھی انج کر رہی ہے, آج تو بھی انج کر رہا ہے. ایسا ہی ہے, ایسا ہی ہے. اور ابلیس شروع سے کیا ہے؟ جھوٹا ہے. اگر ساری باتیں اندر ہیں, جھوٹ ابھی تک میری زندگی, سارے ہتھیار ہیں لیکن جھوٹ ابھی تک نہیں نکالا, تو پھر بھی میں کہیں نہ کہیں جنگ کیا کروں گا؟ باہر جاؤں گا, کیونکہ میں نے خدا کے سب ہتھیار باندھے نہیں ہیں. اور یہ ہے بڑی مشکل بات ہے, لیکن جو ان کو لے لیتا ہے وہ زندگی کو لے لیتا ہے. آمین. یہاں پر مقدس پولس فرماتے ہیں خداوند میں اور اس کی قدرت کے زور میں مضبوط بنو. خداوند اور اس کی قدرت کے زور میں مضبوط بننا ہے. ایمانداروں کو مضبوط بننے کی ضرورت ہے, خدا کے خادموں کو مضبوط بننے کی ضرورت ہے. کیوں؟ کیونکہ ہماری جنگ خون اور گوشت کی نہیں ہے, ابلیس کی ان روحانی فوجوں سے ہے جو آسمانی مقاموں میں. آمین. اور پھر وہ کہتا ہے خدا کے سارے ہتھیار باندھ لو. ایک بھی ہتھیار ہم نے نہیں چھوڑنا, سب کے سب ہماری زندگی کے اندر ہونے چاہیے. سچائی ہماری زندگی کے اندر ہونی چاہیے. محبت جو آج کی کلیسیا کے اندر نہیں ہے. آمین. اس نے کہا جب تم آپس میں محبت رکھو گے تو اس سے تم لوگ جانیں گے کہ تم میرے. ہاں ابھی یہ مشہور باتیں ہیں, اور خدا کے خادم کیا سوچیں گے کلیسیا نہیں مٹھی کے نہیں مشہور حوالے میں نہیں آ رہے. اس نے کہا جب تم آپس میں کیا کرو گے؟ محبت رکھو گے تو اس سے لوگ جانیں گے کہ تم کس کے شاگرد ہو. ہاں یسوع کے شاگرد ہو. اور یہ بھی ہتھیار ہے. اگر محبت ہے ہمارے اندر تو ہم آہستہ آہستہ خدا کے وہ سب کے سب ہتھیار کیا کر رہے ہیں؟ باندھ رہے ہیں. آمین. اور یہ باندھنا ہے کس میں؟ اپنے اندر ان کو لینا ہے. سب کے سب ہتھیاروں کو جو خدا ہمیں دے رہا ہے, ان ہتھیاروں کو لینا تھا کہ ہم جنگ کہیں ہار نہ جائیں. اور مقدس پولس ہی فرماتے ہیں دوڑ میں دوڑنے والے تو بہت ہیں اور سبھی دوڑتے ہیں. آج بھی بڑے ایماندار خادم سب کے سب اس جنگ کے اندر دوڑ رہے ہیں, لیکن انعام. اب مقدس پولس نے 2 باتیں فرمائی ہیں. آمین. دوڑ میں دوڑنے والے بتھیرے ہیں لیکن انعام صرف. اب وہ کہتا ہے کہ دوڑ میں دوڑنے والے تو بتھیرے ہیں لیکن انعام کس کو مل رہا ہے؟ صرف ایک کو. پھر وہ کیا فرماتا ہے؟ میں کہتا ہوں ایسے دوڑو تاکہ جیتو. سب کے لیے یہ کلام ہے کہ وہ ایسے دوڑے تاکہ جیت سکے. آمین. ہم دوڑیں گے سب
लेकिन वो जीतेगा जो खुदा के कलाम के मुताबिक दौड़ लगा रहा है। आमीन आमीन। ये भी हथियार है कि हमने खुदा के वो सारे के सारे हथियार बांधने हैं। आगे पढ़े जरा 12वीं आयत, फिर हम आगे चलते हैं। क्योंकि हमें खून और गोश्त से कुश्ती नहीं करना है, बल्कि हुकूमत वालों और इख्तियार वालों और इस दुनिया की तरीकी के हाकिमों और शरारत की उन रूहानी फौजों से जो आसमानी मुकामों में है। आमीन। अब यहाँ पर काफी बातें हैं, लेकिन हम 2 बातों पर गौर करेंगे। शरारत, जो अबलीस की रूहानी फौजें हैं, अबलीस की क्या है जी? रूहानी फौजें हैं, जो आसमानी मुकामों में, उनका काम क्या है? हाँ, अब ये जो बात है ना, अगर कोई आज भी कलीसिया के अंदर शरारत कर रहा है, तो इसका मतलब है अबलीस की वो फौज ने उसे घेरा हुआ। अगर ईमानदारों के अंदर आज भी शरारतें हैं, तो इसका मतलब अबलीस ने क्या किया हुआ है? घेरा हुआ। यहाँ पर जिक्र है कि उन शरारत की रूहानी फौजों से। आमीन। यानी कि वो जो शरारती फौजें हैं, जो आज भी ईमानदारों के अंदर शरारत है, तो इसका मतलब वो अबलीस के उस एजेंट में से है। और हमने क्या करना है? हमने उन शरारत की जो फौजें हैं, उनको खुदा के हथियारों से मार देनी है, अपनी ताकत से नहीं। हमने उनको खुदा के हथियारों से, सच्चाई से, मोहब्बत से, माफ करने से, माफी मांगने से, जब हम ये सारी की सारी बातें अपने लबों से इकरार करेंगे, वो शरारत की कुव्वतें आहिस्ता आहिस्ता क्या होंगी? बस खुदा के ताबे हो जाओ। आमीन। और अबलीस का ताबेदारी में क्या है? खुदा की हर एक बात को अपनी जिंदगी में लेना, और फिर वो भागना क्या होगा? शुरू हो जाएगा। आमीन आमीन। आगे पढ़े जरा। इस वास्ते तुम खुदा के सब हथियार बांध लो, ताकि बुरे दिन में मुकाबला कर सको। आमीन। इस वास्ते खुदा के सब हथियार बांध लो। वो आगे फरमा रहा है, ताकि बुरे दिनों में क्या करो जी? ताकि बुरे दिनों में, बुरे दिनों पर गौर करेंगे। ताकि क्या करो जी? बुरे दिनों पर। वो कहते हैं कि बुरे दिन आएंगे, और जो ईमानदार हैं, अबलीस हर वक्त कोशिश कर रहा है कि उनकी जिंदगियों में बुरे दिन लाए। हर वक्त वो शरारत की फौजें जो हैं, वो चाहती हैं कोई बहन अगर ईमानदार है, दुआ गो है, अपनी लाइफ के अंदर खुदा को अव्वल दर्जा देने की कोशिश कर रही है, उसके ऊपर वो बुरे दिन लाएगा। कहीं ना कहीं से वो आपकी पकड़ाई करने की कोशिश करेगा, लेकिन यहां पर हमें उसके हर एक मंसूबे को, हर एक बात को तजर्बा से मालूम करो कि खुदा की मर्जी। किससे मालूम करना है? बथेरे ऐसे लोग हैं, बथेरी ऐसी बातें हैं जो आज तक हमें पता नहीं चल रहा कि ये अबलीस की तरफ से है या खुदा की तरफ से। जब हमारा तजर्बा हो जाए, जब रूल कुद्दस हमारी जिंदगी में होगा, तो फिर हमें मालूम होगा आमीन कि ये रूह किसकी तरफ से है। और बाइबल में लिखा रूहों को क्या करो? परखने की कुदरत रूह कुद्दस देता है। अपनी यही सोचना परख के रहने दोगा, वो चंगा भी हो यही कहना बहुत बुरा, अपनी ताकत से परखते हैं। इसीलिए मैं आज तक समझ नहीं आई, जब आप रूह कुद्दस जिंदगी के अंदर लेंगे, खुदा का कलाम जिंदगी के अंदर होगा, खुद समझ आएगी कि ये खुदा की तरफ से है। और सीखना, और यहाँ पर बुरे दिन हर ईमानदार पर वो करने की कोशिश करेगा, अपनी शरारत वो करेगा, लेकिन हमें क्या करने की जरूरत है? मुबारक है वो आदमी जो ठट्ठेबाजों की मजलिस में आमीन। और ये शरारती कुव्वतें हैं जो ठट्ठेबाजी करती हैं। ये क्या है? ये शरारत है। और जब हम ठट्ठेबाजी करेंगे तो बुरे दिन आना शुरू हो जाएंगे। सारे जिसके खिलाफ हम ठट्ठेबाजी करेंगे वो हमें छोड़ेगा तो नहीं। वो क्या बड़ा खुदा परस्त में जिन्हें खुदा तब बरकत दे, वो हमारे खिलाफ भी मंसूबे बांधना शुरू करेगा, पूरे दिन आना खुद ब खुद शुरू हो जाएगा। लेकिन खुदा का कलाम फरमाता है मुबारक है वो जो ठट्ठेबाजों की मजलिस में नहीं बैठता। आमीन। और ये भी हथियार है जो रात भर
ہمیں ٹھٹے بازی کرنی ہو، ابلیس کی ساری باتوں پر ہمیں توجہ دینی ہو، پوری رات گزر جائے گی، باتیں ختم نہیں ہوں گی۔ آپ کلام کی بات شروع کرنے 5 منٹ میں آپ سب کو نیند آنا شروع ہو گیا۔ کدی ہویا؟ ہاں ہوا نا؟ اس کا مطلب ہے پھر یہ کمزوری ہے، یہ ہتھیار ہماری زندگی میں ہونا چاہیے کہ ہم کلام کو جستجو کی کریں، کلام کی پیروی کریں، آمین۔ اور پھر وہ سارے کے سارے ہتھیار ہماری زندگی کے اندر آنا شروع ہو جائے، آمین۔ اور آگے اور سب کاموں کو انجام دے کر قائم رہ سکے۔ 13ویں آیت پڑھے ذرا دوبارہ سے۔ اس واسطے تم خدا کے سب ہتھیار باندھ لو تاکہ برے دنوں میں مقابلہ کر سکو اور سب کاموں کو انجام دے کر کیا کرو؟ قائم رہ سکو۔ سب سے ضروری بات یہ ہے جو ایماندار کی زندگی میں ہونی چاہیے۔ پورا سال، پوری آدھی عمر گزر جائے ڈھولک بجانے میں، کی بورڈ بجانے میں، گٹار بجانے میں، پریکٹس کرنے میں، میں نے بھی پوری زندگی نہ کہ کلام سنانا چاہیے، اگر میں آخر تک قائم ہی نہ رہ سکا تو سارا بیکار ہے۔ ایسا ہے یہاں پر لکھا ہے تاکہ برے دنوں میں مقابلہ کرو پھر اس کے بعد قائم بھی رہو۔ بہت سی کلیسیاں، بہت سے خادم ابلیس کے ساتھ جنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور جب آپ ابلیس کے ان لوگوں کے خلاف کام کریں گے تو ابلیس کے ساتھ آپ کی جنگ کا آغاز ہوگا۔ جب اس مذہب پر کوئی آ کر کوئی بھی ساز یا کچھ بھی بجانا شروع کر دیتا ہے، وہ جنگ کا اعلان کر دیتا ہے۔ ایسا ہے کہ نہیں جی پارسد؟ ایسا ہی ہے۔ جو بھی شخص اس مذہب پر آ کر جنگ کا اعلان کر دیتے ہیں، جب وہ کوئی بھی آ کے، تو چھوٹا بچہ بھی ہے نا، وہ گیت گانا شروع کر دے گا، جنگ کا اعلان کر دے گا۔ تو ہر وہ شخص جو خدا کی خدمت میں ہے، کلیسیا میں، وہ روحانی جنگ کی حالت میں ہے، اور روحانی جنگ ہم نے ہارنی نہیں ہے۔ اگر ہم پریئر بھی کرتے رہے، چرچ میں بھی گائیں، دعائیں کیے، چندے بھی دے، قائم نہ رہے، تو وہ سارا کا سارا کیا ہوگا؟ برے دنوں میں مقابلہ کرنا ہے، اور برے دن آئیں گے، اور ہیں بھی بہت سے خاتموں پر، بہت سی کلیسیاں کے اندر برے دن ہیں۔ ابلیس نے اپنے وہ سارے کے سارے جو شرارتی فوجیں ہیں، وہ شرارت کی قوتیں ہیں گھروں کے اندر، خاتموں کے، کلیسیا کے خلاف اس نے وہ ساری کی ساری فوجیں چھوڑی ہوئی ہیں، کیونکہ مقدس پولس کہتا ہے ہماری جنگ خون اور گوشت کی نہیں ہے، ہمیں ان تصویروں کا مقابلہ کرنا ہے۔ اور وہ کیسے کریں گے؟ جب ہمارے اندر خدا کے سب ہتھیار ہوں گے، خدا کا کلام ہماری زندگی کے اندر ہوگا، آمین جی۔ 14ویں آیت پڑھے ذرا جلدی سے۔ اور سچائی سے اپنی کمر کس کا وہ جو ہتھیار، یہاں پر وہ جو ہتھیار پہلے کہ سچائی ہماری زندگی میں ہونا بہت ضروری ہے، آمین۔ کمر کس کے، آمین، تیار، ہر وقت تیار رہنا ہے، کہ نہیں پہنا، ہر وقت تیار، سچائی کے ساتھ اپنی کمر کو کس کے ہر وقت تیار رہے بلا ناگا، کیونکہ آپ جنگ کی حالت میں ہیں۔ اور جو جنگ لگی ہوتی نا، جڑا فوجی گھر بھی بیٹھا ہے انہیں بلا لیتے ہیں، ایسے ہی ہے۔ اور جب آپ روحانی جنگ کی حالت میں ہیں، اگر وہ فوجی کو بلا سکتے ہیں جو جسمانی جنگ کی حالت میں ہے، جو کبھی نہ کبھی رک جائے گی، لیکن ابلیس کی فوجوں کی جنگ ایمانداروں کے ساتھ شروع سے لے کے اب تک لگی ہے، اور وہ جنگ ختم نہیں ہوگی جب تک میرا اور آپ کا شافی دوبارہ اس دنیا میں، آمین۔ ہمیں جنگ کرنی ہے، اور جنگ کر کے قائم بھی رہنا، اور جیت کے کھڑا بھی رہنا، آمین آمین۔ سچائی سے اپنی کمر کس کے، راست بازی کا بختر لگا کر، آمین۔ بختر سے کیا مراد ہے بتا سکتا ہے؟ اور جو سپاہی کسی بھی تو دیکھا آپ نے وہ سینے پر لگایا ہوتا ہے، ایسے ہی ہے سیفٹی کے لیے، آمین۔ یعنی کہ کلام ہمارے سامنے ہو، کلام ہمارے سینے کے اندر ہو، جیسے اس نے اپنے بچاؤ کے لیے وہ بختر باندھا ہوا ہے، ویسے ہی ایماندار کے اندر کلام ہو، آمین۔ کلام ہوگا تو ہم ابلیس کا مقابلہ کریں گے، اور یسوع مسیح نے بھی کلام کے وسیلہ سے اس پر کیا پایا جی؟ فتح پایا۔ وہ بھی کلام کے والے دے رہا، اور شافی بھی کلام کے والے دے رہا، آمین۔ لیکن وہی کلام فتح یابی کا تھا جس کے اندر سچائی تھی، اور وہ سچائی کا منبع ہے،
वो यीशु है। हालेलुया। इब्लीस भी आपको गुमराह करने के लिए बड़े हवाले देगा, और आज बहुत से ऐसी हैं तलीमें, वो बताएंगे कि हम अंजील के फॉलोवर हैं, बताएंगे हम अंजील पेश करते हैं, अंजील सुनाते हैं, लेकिन उनके अंदर सच्चाई नहीं है। आज भी है, और वो भी कलाम ही बता रहा है। शैतान जब यीशु मसीह की आजमाइश हो रही है, क्या बयान कर रहा है? कलाम। वो तुझे अपने हाथों पर, अगर तू खुदा का बेटा तो पत्थरों से कह, हालांकि उन्हें पता भी है कि ये खुदा का बेटा, फिर भी आजमा रहा है, फिर भी उसके अंदर से वो चाहता है कि ये साबित करे कि मैं भी कुछ चीज हूँ, लेकिन यीशु ने वहाँ कलाम के साथ उस पर रखा। आमीन। आज थोड़ी जी ईमानदार नूं थोड़ा जिहा मैं को ढोला कला स्टेज ते थोड़ी जी करते ना ते गान वाले को शुरू हो जाता, नहीं वेंदा वर्शिप हो रही है और अपनी खाना शुरू कर देता। ऐसा होता है, ये भी है जो हमारे अंदर नहीं होनी चाहिए। अक्सर होता है जब आप वर्शिप का माहौल बनना होता है, जब ढोलक के वसीले शैतान काम कर सकता है, वो अच्छा खासा गाने वाले को परेशान कर कीबोर्ड के वसीला से हो सकता है ऐसा, और होता भी है। अक्सर बड़े बड़े सबदर खादम और ज़्यादातर जब भी किसी वर्शिप को बुलाए ना, वो कहता है भाई मैं अपने साथ जिंदे लेके आऊँगा साथ, क्यों कि वो विरासी कभी भी हरकत नहीं करेंगे। तो जो मैं बगाना बात ना अपनी रिश्ता एजेंट ही हो ऐसा तो आगे प्रस्ताव डिस्टर्ब करना शुरू, ऐसा होता है। ये इब्लीस के मोकल भी ऐसा काम करने के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं। शरारती है ना, शरारत उन्हें करनी करनी पाए किसी को से लिया। आमीन। और आगे 15वीं और पाँव में सुलह की खुशखबरी की तैयारी के जूते पहनकर। आमीन। सुलह की जो खुशखबरी की तैयारी के जूते क्या करें जी? ईमानदार के अंदर ये भी सबसे बड़ा हथियार है। ईमानदार कलीसिया, आप सुलह का शहजादा कौन है? हाँ, खुदावंद यीशु, और हम उसके क्या हैं? हाँ, हम उसके क्या हैं? बेटियां और बेटे। आमीन। तो जब बाप सुलह कराना रहा तो फिर बेटे बेटियां सुलह कराना ले। आमीन, आमीन, आमीन। अगर आप सुलह करवाने वाले, ये भी हथियार है। अगर आप सिर्फ और सिर्फ जब भी जाए किसी घर में लड़ाई झगड़े और फसाद ही पैदा करेंगे, तो इसका मतलब है फिर आप फर्जंद नहीं है। हाँ है, फिर ओहदे, बल्कि वो झूठों का और लड़ाई झगड़ा कराने वालों का। आमीन। बड़ी बातें हैं, लेकिन हम क्लोज करेंगे और खुदावंद आज के कलाम के वसीला हम सबको क्या करे जी, कहते हैं।